मैं हाजिर हो सकता हूँ? जरूर जरूर। दीनियात का पीरियड है, दूसरे लड़कों की तरह अगर तुम भी ना आते तो क्या था। बैठ जा। मैं देर से आने की माफी चाहता हूँ। आज अगर तुम जरा और देर तक जाते तो एक बहुत अच्छा और जरूरी लेक्चर मिस कर देते। किया है कि आज के लेक्चर का फिल्म दिखाकर। लेकिन जनाब, हमारे बहुत से मजहबी रहनुमा तो फिल्म के खिलाफ हैं। मजहबी रहनुमा फिल्म के खिलाफ नहीं बरखुरदार, बल्कि फिल्म के मौजू के खिलाफ है। मौजूदा दौर की फिल्मों ने हमारी ज़हनीयत बिगाड़ी है, हमारा इखलाक बिगाड़ा है, हमारी आदतें बिगाड़ी हैं। हमारे बच्चे, जवान, बूढ़े सभी बिगड़े हैं और इस बिगाड़ में मौजूदा फिल्मों का बहुत बड़ा हाथ है। लेकिन जनाब, अगर फिल्म इतनी ही बुरी चीज है तो आप उसे दिखाना नहीं पसंद करते। समझने की कोशिश करो असलम। मेरे सामने कागज पर छपी हुई 2 किताबें रखी हैं। एक में कलाम मजीद की तफसीर छपी है और दूसरी में जिनसियात की आवागी का जिक्र है। अब तुम ही बताओ कि इन दोनों में से कौन सी बेहतर है। असलम मियां, देखकर बताओ कि इन दोनों में कागज किसका बेहतर है। कागज तो एक सा महसूस होता है। बिल्कुल दुरुस्त। दोनों एक ही मीडियम यानी कागज पर छपी हैं। तो मतलब यह हुआ कि एक की अच्छाई और दूसरे की बुराई में कागज का कोई दखल ना हुआ। मौजू ने एक को अच्छा और दूसरे को बुरा बना दिया। बजाय इरशाद हुआ प्रोफेसर साहब। तो इसका मतलब यह है कि कागज की तरह फिल्म भी एक मीडियम है। बिल्कुल बिल्कुल। फिल्म भी कागज की तरह एक मीडियम की हैसियत रखती है। इसे मौजू की अच्छाई या बुराई से कोई सरोकार नहीं। मौजू अगर अच्छा है तो फिल्म अच्छी कहलाएगी, मौजू अगर खराब है तो फिर फिल्म खराब कहलाएगी। लेकिन प्रोफेसर साहिब, आजकल तो सभी फिल्में एक जैसी होती हैं। वही इश्क और मोहब्बत की कहानियां और वही पुराने रोमांटिक अफसाने। कुछ लोग इस पुरानी डगर से हटकर मजहबी, अखलाकी और तनकीदी मौजूआत पर भी तवज्जो कर रहे हैं। ऐसे लोग काबिल तारीफ है। आओ, आज हम तुम्हें अपने ही मुल्क की बनी हुई एक ऐसी ही तस्वीर दिखाते हैं और इस फिल्म का नाम है तौहीद और जिसके पेश करने वाले हैं किसी ने ये बुकरात से जाके पूछा, मरज तेरे नजदीक मोहलक है क्या क्या। कहा दुख जहां में नहीं कोई ऐसा कि जिसकी दवा हक ने की हो न पैदा। मगर वो मरज जिसको आसान समझे, कहे जो तबीब उसको हिज़ियान समझे। मगर वो मरज जिसको सबब या अलामत गर उनको सुझाए, तो तशखीस में 100 निकाले खताएं। दवा और परहेज से जी चुराए, यूं ही रफ्ता रफ्ता मरज को बढ़ाए। तबीबों से हरगिज़ ना मानूस हूँ वो, यहाँ तक के जीने से मायूस हूँ वो। तबीबों से हरगिज़ ना, यही हाल दुनिया में उस कौम का है। भंवर में जहाँ
زمین کا یہ کرہ سورج سے علیحدہ ہو کر دور فضاؤں میں معلق ہو کر ایک مقررہ راستے پر گامزن ہو گیا۔ یہ گویا آگ کا طوفان تھا، شعلوں کا مجموعہ تھا اور کھولتے ہوئے مادے کی مسلسل موجیں تھیں جنہوں نے تیزی کے ساتھ سورج کے گرد گھومنا شروع کر دیا۔ آگ کا طوفان تھمتا چلا گیا، شعلوں نے مدھم ہو کر کھولتے ہوئے مادے کو جگہ دے دی۔ بہتی ہوئی آگ چٹانوں میں بدلتی چلی گئی، فضا کی گیسیں پانی کی صورت میں ابھر آئیں، کہیں پہاڑوں کی بلندیاں نظر آنے لگیں، کہیں وادیوں کے نشیب ڈھل گئے، کہیں سمندر کی گہرائیاں وجود میں آ گئیں، کہیں کوئلے کے انبار لگ گئے اور کہیں ہیرے نے پتھروں کا لباس اوڑھ لیا۔ انہی پتھروں میں کوئی چھوٹا تھا، کوئی بڑا تھا اور کوئی بہت بڑا تھا، کوئی اتنا بڑا کہ بلندی بھی خود ہی بن گیا اور گہرائی بھی خود ہی۔ انہی میں مونگا بھی موجود تھا اور مونگے میں بڑھنے کی قدرت بھی موجود تھی، اور کون جانے کتنے ہزاروں برس کے بعد پروٹوپلازم یعنی زندگی کا اولین بیج وجود میں آ گیا۔ زندگی کا یہی بیج سبزے میں ابھرا، جھاڑیوں میں جھانکا، پودوں میں مسکرایا، درختوں میں لہلایا، کہیں میدانوں میں جگمگایا، کہیں پہاڑوں پہ ابھرایا، کہیں کھجور میں بلند ہوا اور کہیں انگور میں آن سمایا، اور کہیں اس نے جمادات کا آخری روپ بدل کر کیچوے کی شکل میں حیوانات کو جنم دے دیا۔ ایک نئی مخلوق اسی وعدہ الوجود کی قدرت کا مظہر بن گئی۔ زندگی نے نئے نئے جسم اختیار کر لیے، شکلیں بدلتی چلی گئیں، صورتیں ابھرتی چلی گئیں، شکلیں جن میں تناسب تھا، شکلیں جن میں موزونیت تھی، شکلیں جن میں حسن تھا، کہیں یہ چھوٹی چھوٹی صورتوں میں نظر آئیں، کہیں ذرا بڑھ کر قوی ہیکل انفرادیتوں میں ابھر آئیں۔ وقت بدلتا چلا گیا اور وقت کے ساتھ ساتھ خالق کل کی تخلیق بدلتی چلی گئی۔ نئے نئے وجود ظہور میں آ گئے، مچھلی کے سنے پرندوں کے پروں میں تبدیل ہو گئے، نئی نئی زمینی صورتیں دکھائی دینے لگیں، ضرورت فطرت کے مطابق نئے نئے حیوانوں نے جنم لے لیا۔ نہ جانے کتنے لمبے عرصے کی تدریجی ترقی نے انسانی وجود کی صورت قبول کر کے اسے ذہنی ترقی کی طرف مائل کر دیا، اور آخر ہزاروں برس کی اجتماعی اور ذہنی ترقی کے بعد کرۂ زمین کی تاریخی عہد کا پہلا آدم یعنی انسان ظہور میں آیا۔